दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। इमरान खान की लिखी हुई किताब का सिलसिला आज आगे बढ़ाएंगे और आज बाब हम शुरू करने जा रहे हैं वो 8वां चैप्टर है। ये किताब सबसे पहले इंग्लिश में पब्लिश हुई थी 2011 में और उसके बाद उसका तर्जुमा उर्दू में किया जनाब हारून रशीद साहब ने और इस उर्दू की किताब की इशाअत हुई 2012 में। इस किताब के बारे में बहुत पहली पॉडकास्ट में आपको बताया था, जो कि डेली टेलीग्राफ लंदन जो है उसने क्या व्यूज़ दिए थे, द इंडिपेंडेंट लंदन ने क्या लिखा था इस किताब के बारे में, फाइनेंशियल टाइम्स लंदन ने क्या लिखा और द स्पेक्टेटर लंदन ने क्या लिखा। सिर्फ एक जो है उसके बारे में आपको बता देते हैं। अब याद दहानी के लिए डेली टेलीग्राफ ऑफ लंदन ने लिखा कि ये एक रूहानी सफ़र है। जवान साल जो क्रिकेट की तारीख के अजीम तरीन खिलाड़ियों में से एक है, अभी खुद को नाकाबिले तस्खीर समझता था। कोई मंजिल ऐसी न थी अपनी गैर मामूली सलाहियत, रियाजत और यकीन की कुव्वत से जिसे वो हासिल न कर सकता। लाहौर के एचिसन कॉलेज, फिर रॉयल लंदन के ग्रामर स्कूल और उसके बाद ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के केबल कॉलेज से तालीम पाने वाले इस आदमी के लिए कभी अल्लाह का वजूद मस्जिद की चार दीवारी तक महदूद। इंडिपेंडेंट लंदन लिखता है, कमाल जहानत से लिखी गई ये किताब पाकिस्तान की तारीख और इमरान खान की आप बीती का इम्तजाज है। ये हर उस चैलेंज की दास्तान है जो अव्वल क्रिकेट और फिर खिदमत इंसानी की मुहिम्मात में दरपेश हुए। इन्हीं इम्तहानों से जो सबक उसने सीखे, इन्हीं से सियासत के मैदान में उसके दाखिले का माहौल मुरतब हुआ। तो अब शुरुआत करते हैं बरगमाल पाकिस्तान। अमेरिका पर अलकायदा के हमलों को 10 बरस बीत चुके। 10 खूनी बरस। 9 सितंबर 2001 को न्यूयॉर्क के जुड़वा मीनारों ट्विन टावर्स पर हमले में 3000 अमरीकी मारे गए। आलम इस्लाम आज तक इस हादसे की कीमत चुका रहा है। अमरीकी रद्द अमल के नतीजे में मुसलमान ममालिक में जितनी बड़ी तबाही और जिस कदर शदीद जानी नुकसान हुआ, वाशिंगटन और न्यूयॉर्क में इसका अशरे अशीर भी न हुआ था। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के नतीजे में जाँ बहक होने वालों की अजीम अक्सरियत का 9/11 हमलों से दूर का ताल्लुक भी न था। इराक पर अमरीकी कब्जे की मुहिम के दौरान मरने वालों का अंदाजा 10 लाख तक लगाया गया। तादाद में इख्तलाफ पाया जाता है, ये तो मगर वाज़ेह है कि लाखों बेगुनाह जान से हाथ धो बैठे, उनसे कहीं ज्यादा जिंदगियां जख्म आलूद हो गईं। 80% इख्वान शहरियों ने 9/11 के बारे में सुना तक नहीं था, लेकिन पूरे एक अशरे से वो मौत और तबाही का खेल बज रहे हैं। जिया निगार फर्रुख सलीम के मुताबिक 2003 से 2010 के दौरान 33,467 पाकिस्तानी दहशतगर्दी के वाक़यात में शहीद हुए। अभी और कितने मुसलमानों को इस हमले की कीमत चुकाना है। पागलपन पर मबनी दहशतगर्दी की जंग में इराक और अफगानिस्तान को बर्बाद करके रख दिया गया और तीसरे मुसलमान मुल्क पाकिस्तान को तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया। हजारों बरस से आबाद देहात उजड़ गए हैं। बेशुमार लोग नई तरह की मुश्किल जिंदगी गुजारने के लिए खैमा बस्तियों और बड़े शहरों में मुंतकिल होने पर मजबूर हुए। इनमें से कुछ कभी वापस न जा सकेंगे। फॉरेन पॉलिसी मैगजीन के मुताबिक अमरीकी इमदाद के बावजूद ये तीनों ममालिक 10 नाकाम रियासतों की फहरिस्त में शामिल हैं। तस्वीर का दूसरा रुख उतना ही भयानक है। अमरीका बहादुर के अवाम को भी इस जंग से कतन कोई फ़ायदा न पहुंचा। उल्टा ये नुकसान हुआ कि अमरीका से नफरत में गैर मामूली इजाफा हो गया। अमरीकी शहरी खुद भी ये समझते हैं कि 2001 के मुकाबले में अब वो कहीं ज़्यादा गैर महफूज हैं। दूसरी तरफ अंकल सैम अगर मौशी जवाल का शिकार है तो ये 10 साला मुहिम जोई इसके बुनियादी असबाब में से एक है। जोसेफ ई स्टिग्ल्स और लिंडा जे ब्लेम्स ने महज 2008 तक सिर्फ इराक में फौजी कार्रवाइयों के खर्च का तखमीना $3 खरब लगाया। 2010 में उन्होंने कहा कि असल अखराजात इससे कहीं ज्यादा हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ मुहिम ने दुनिया की वाहद आलमी ताकत की साख बहुत बुरी तरह मजरू कर दी है। किसी कौम के मुहज्जब होने का पैमाना ये होता है कि आजमाइश की घड़ी में वो कैसे किरदार का मुजाहरा करती है। अमरीका पर बुरा वक्त आया और वो सुर्खरू होने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गया। इसकी क़यादत ने अपनी ही ऐलान करदा इक़्तिदार और असूलों को रोंद डाला। वो इक़्तिदार और असूल जो दुनिया के तूलो अरज़ में कई नस्लों से उसकी बरतरी का सबब थे। उनका दावा ये था कि नौ आबादियाती ताकतों के बरक्स वो बनी नू इंसान के लिए आज़ादी और मसावात के अलमबरदार हैं। दुनिया में कितने ही लोग कभी दूसरी साम्राज्यी ताकतों से अमरीका का मुआवजा करते और उसे दाद दिया करते थे। वो खुद भी अपनी तहजीब और माहौल पर नाज़ा था। उसे वो अमरीकी सपना कहते थे। हैरत है कि अब
اب بھی کہتے ہیں۔ اس وقت جب ہم اپنی آنکھوں سے انہی امریکیوں کے ہاتھوں دہشت گردی کے خلاف جنگ کے نام پر ان اصولوں کو ہر روز قتل ہوتا ہوا دیکھتے ہیں، میرے خیال میں دوسری جنگ عظیم کے بعد 3 کروڑ انسانوں کے قتل کی ذمہ دار نازی قیادت کو عدالتی کارروائی کا حق دینا امریکہ کی اخلاقی برتری کا نقطۂ عروج تھا۔ برطانوی وزیر اعظم چرچل کا ارادہ تو وگرنہ یہ تھا کہ جرمن لیڈروں کو فوراً ہی موت کے گھاٹ اتار دیا جائے۔ امریکی صدر روزویلٹ اس بات پر مصر رہا کہ مقدمہ چلایا جائے۔ باقاعدہ نیورنبرگ کے مقدمہ میں امریکہ کی جانب سے مقرر کردہ چیف پروسیکیوٹر جسٹس رابرٹ جیکسن نے کہا تھا، معاہدوں کی خلاف ورزی اگر جرم ہے تو پھر جرمنی ہو یا امریکہ، دونوں کا جرم یکساں ہوگا۔ دوسروں کے جرائم پر کوئی قانونی کارروائی اس وقت تک ہم کر نہیں سکتے جب تک ہم خود اس قانون کی پابندی نہیں کرتے۔ جرم سزا کے باب میں یہ رحم دلی، توازن اور انسانی اخلاق کی ایک اعلیٰ مثال تھی۔ 9/11 کے بعد مسلمانوں کو اتنا حق بھی نہ دیا گیا جرمنی کے مسلح قاتلوں کو ملا تھا۔ امریکہ اگر دہشت گردی کے ملزموں کو دشمن فوج کے جنگجو قرار دے کر خلیج گوانتانامو بے میں پھینکنے کی بجائے ان پر مقدمات چلاتا تو اس کی اخلاقی ساکھ محفوظ رہتی۔ تاریخ کے اس نازک موڑ پر تب شاید مسلمان یہ سوچتے کہ وہ ننگی جارحیت اور پاگل پن پر مبنی ناانصافی کا شکار نہیں۔ امریکہ کا منہ کالا ہو گیا، صرف اس لیے نہیں کہ افغانستان اور عراق پر اس نے چڑھائی کی، بلکہ اس لیے بھی کہ پاکستان کے شمال مغربی علاقوں پر بے رحمی سے ڈرون حملوں کا سلسلہ اب تک جاری ہے۔ صرف ابو غریب جیل اور خلیج گوانتانامو میں جنگی کیمپوں کی تشکیل ہی نہیں، محض قیدیوں کو ایسے علاقوں میں منتقل کرنے سے نہیں جہاں قانون تشدد اور ایذا رسانی کو روکتا، بلکہ اس لیے بھی کہ امریکی اب نہ برسر جنگ اور مجبوری کے انسانی قتل یعنی کولیٹرل ڈیمیج ایسی اصطلاحات برتنے لگے۔ اب یہ نیا امریکہ تھا۔ عراق پر حملے کے لیے اس نے انتہائی خطرناک ہتھیاروں کی موجودگی اور القاعدہ سے عراق کے تعلقات کی پانی گھڑی۔ منافقت اور بددیانتی نے دنیا بھر کے مسلمانوں کو ششدر کر کے رکھ دیا۔ صدام حسین کا اسامہ بن لادن کی اسلامی بنیاد پرستی سے کیا تعلق تھا؟ اس کے علاوہ امریکہ ایران عراق جنگ میں عراق کی پشت پناہی کرتا رہا۔ اس بات کو لوگ اس طرح بھول جاتے کہ جو امریکہ عراق میں جمہوریت کے لیے خطاب ہے، پچھلے کئی عشروں سے مشرق وسطیٰ میں آمروں اور بادشاہوں کی ڈٹ کر حمایت کرتا آیا ہے۔ کمیونزم سے تصادم کے ہنگام جنگ کے دنوں سے امریکہ تیسری دنیا میں آمروں کی حمایت کے لیے کمیونزم کے خطرے کا ڈھنڈورا پیٹتا آیا تھا۔ آج اسلامی بنیاد پرستی کا ہوا کھڑا کیا جا رہا ہے۔ 9/11 کے بعد روس سے لے کر اسرائیل اور اسرائیل سے بھارت تک تمام حکومتوں نے آزادی کے لیے جنگ کرنے والوں کے خلاف وحشی پن کی انتہا کر دی۔ اب ان کے پاس دہشت گردی کے خلاف جنگ کا بہانہ موجود تھا۔ کسی بھی مخالف آواز کو اندھی قوت کے ساتھ دبانے کی کوششوں نے انتہا پسندی ہی کو فروغ دیا ہے۔ 2011 کے آغاز سے عرب دنیا میں پھیلنے والی بغاوت نے حکمرانوں کو غفلت کی حالت میں آ لیا۔ تاریخ میں لازمی طور پر وہ ناپسندیدہ اور نامقبول حکمرانوں کے طور پر یاد رکھے جائیں گے۔ امریکہ کے پالے ہوئے حسنی مبارک کی تائید کے لیے امریکی ذرائع ابلاغ برسوں تک اسلامی خطرے کا ڈھنڈورا پیٹتے رہے۔ پاکستان میں پرویز مشرف نے بھی یہی کیا۔ حسنی مبارک نے آخری دنوں میں امریکہ کو مداخلت پر آمادہ کرنے کے لیے یہاں تک کہہ دیا کہ مصر پر اسلامی انتہا پسندوں کا قبضہ ہو جائے گا۔ دوسری طرف معمر قذافی لیبیا میں اٹھنے والے طوفان کو بنیاد پرستوں اور القاعدہ کے کارستانی قرار دیتا رہا۔ معاملہ تو مختلف تھا۔ مصر اور تیونس میں مسلم عوام جمہوریت، قانون کی حکمرانی، روزگار کے مساوی مواقع اور مساوات کے نعرے لے کر اٹھے تھے۔ یہ مذاق آمیز مفروضہ پوری طرح پھٹ چکا۔ اسلامی دنیا مغرب کو ماننے والے تھوڑے سے اعتدال پسندوں اور ایسی جاہل اکثریت پر مشتمل ہے بنیاد پرست جسے ورگلانے میں کامیاب رہتے ہیں۔ امریکہ کے پروردہ حکمران اور بادشاہ ظاہر ہے کہ عوامی امنگوں کے ترجمان نہ تھے۔ مسلمان عوام تو ظاہر ہے یہ چاہتے ہیں کہ انہیں بھی یہ حقوق مل جائیں جو مغربی ممالک کے حامیوں کو کسی مطالبے کے بغیر حاصل ہیں۔ شاہ ایران افغانستان کی حامد کرزئی، ہمارے مشرف اور زرداری بظاہر اپنی قوم کو غلام بنا کر امریکہ کو فائدہ پہنچاتے ہیں، لیکن آخری تجزیے میں امریکی عوام کو اس سے نقصان کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ امریکی اشاروں پر چلنے کی وجہ سے یہ حکمران عوام کی نظروں سے گر جاتے ہیں، ان کا اعتبار آتا رہتا ہے۔
है और यूं एक पूरी कौम अमेरिका से नफरत करने लगती है। अमेरिकी मुसन्निफ माइकल श्योर पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हवाले से अमेरिकी खारजा पॉलिसी पर अपनी किताब इंपीरियल हाइब्रिस में लिखता है, सिर्फ ये सबक सीखना काफ़ी नहीं कि हमारे मज़मूम मकासद दूसरे लोग पूरे नहीं कर सकते, बल्कि वो हमें भी ऐसा करने न देंगे। अपने मुश्किल कामों और खून खराबे के लिए दूसरों पर इन्हिसार के हम इतने आदी हो गए कि सच्चाई को समझ नहीं सकते। जुनून की हालत में हम अपने काम ऐसे लोगों को सौंप देते हैं जो या तो उन्हें अंजाम देने की सलाहियत नहीं रखते या फिर जानबूझकर करते ही नहीं। यरगमाल पाकिस्तान के इस बाब को आज यहाँ पर रोकते हैं। आखिर में आज की बात आपसे शेयर करते हैं। हज़रत अबू क़तादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं समझता हूँ कि अरफा हज के दिन रोज़ा रखने का सवाब अल्लाह ताला ये देगा कि अगले पिछले 1 साल के गुनाह बख्श देगा। हमारा ईमेल एड्रेस है ildarpakistan@hotmail.com। Until next time, take care, God bless, Allah Hafiz।